पुलिस और वकील आमने सामने, लाहौर मैदान जंग बन गया। सिविल अदालतों की मुंतकली और मुकदमात के खिलाफ वकला का लाहौर हाई कोर्ट के बाहर एहतजाज, पुलिस का लाठीचार्ज, शेलिंग, पकड़ धकड़ और वाटर कैनन का इस्तेमाल। शदीद हंगामा आराई और भगदड़ से मुतादिद वकला और पुलिस एहलकार जख्मी। वकला की चीफ जस्टिस के चैम्बर के बाहर एहतजाज की कोशिश, पुलिस ने आगे बढ़ने से रोक दिया। हाई कोर्ट के तमाम दरवाजे बंद कर दिए। वकीलों ने कहा पुरअमन एहतजाज कर रहे थे, पुलिस ने तशद्दुद में पहल की। DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान ने कहा पुलिस ने सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया। वकला ने पत्थर और डंडे बरसाए तो जवाब दिया। SP, 2 SHO समेत कई एहलकार जख्मी हैं। 10 से ज्यादा वकला गिरफ्तार हैं। पथराव और हाथापाई करने वालों के खिलाफ दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमात दर्ज करेंगे। वज़ीर आला पंजाब का वकीलों के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल रोकने की हिदायत। मरियम नवाज ने IG पंजाब को हिदायत की वकीलों के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल से गुरेज किया जाए। वकीलों को भी चाहिए अपने मामलात लाहौर हाई कोर्ट के साथ खुश असलूबी से हल करें। लाहौर के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए महाज आराई से गुरेज किया जाए। बार एसोसिएशंस ने कल मुल्क भर की अदालतों में हड़ताल की कॉल दे दी। वकला पर पुलिस तशद्दुद की मजम्मत करते हुए चीफ जस्टिस से आज खुद नोटिस का मुतालबा कर दिया। पिछले हफ्ते वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। उन्होंने कहा उमर अयूब जाके बाहर अवाम को ये बात बताएं कि मैं आइन और कानून पे किसी किस्म की सौदाबाजी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, चाहे जितना भी मुझे जेल में बैठना पड़े। बातचीत का इख्तियार वज़ीर-ए-आज़म के पास है, चाहे बैसाखियों वाला ही क्यों ना हो। गुज़श्ता हफ्ते बानी PTI से मुलाकात हुई थी। उन्होंने कहा वो किसी किस्म की बातचीत के लिए तैयार नहीं। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब का सेमिनार से खिताब, कहा सानिया 9 मई पर बिल्कुल कमीशन बनाएं। हमारा 1 पॉइंट एजेंडा है कि मुल्क में आईन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने कहा हम आइन की बालादस्ती के लिए निकले हैं, साजिशी टोला ना कहा जाए। हम मुल्क के वफादार रहेंगे, किसी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं। बानी PTI कह चुके हैं मुल्क भी हमारा है, फौज भी हमारी है। हम लगाए गए तमाम इल्जामात को यकसर मुस्तरद करते हैं। ऑपोजिशन इत्तेहाद के सबरा महमूद खान नचकसई बोले आइन को छेड़ा गया तो आवाम सड़कों पर होंगे। बानी PTI आज पार्लियामान का सबसे मकबूल लीडर है। पार्लियामान में एक करारदाद के जरिए बानी PTI को रिहा किया जाए। रवायत है हमारे साउथ एशिया की कि बाप से माफी तो मांगनी पड़ती है। हर का जो सरबरा होता है उसे माफी तो मांगनी पड़ती है। बाप तो बाप ही होता है। हम भी अपने बाप से लड़ भी पड़ते हैं, लेकिन एंड में हाथ पैर माफी मांगनी ही पड़ती है। अब लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाने की जरूरत है। इवन तरीके इंसाफ अब ये इस तरह जनूबी एशिया की रिवायत है बाप से माफी तो मांगना पड़ती है। फैसल वादा की ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, कहा PTI के लोगों को जिम्मेदारी दिखाने की जरूरत है। वोट लेकर आ गए हैं तो अब उसको जाती दुश्मनी नहीं बनाना चाहिए। मुल्क का मजीद नुकसान न करे, ऐसा ना हो कि वापसी का कोई रास्ता ही ना हो। PTI में एक शरारती टोले ने जारहाना लाहेअमल इख्तियार कर रखा है। PTI वालों की अंदर से ख्वाहिश है बानी जेल में रहें। पहले ही कहा था बानी PTI को डील की कोई पेशकश नहीं हो रही, सिर्फ मौजूदा हुकूमत से ही PTI बातचीत कर सकती है। हमारी तारीख का एक स्याह तरीन दिन है। ये वाक़यात जो 9 मई के थे एक घिनौनी साजिश थी। जो लोग इसमें मुलव्विस थे, नाकाबिले तरदीद सबूत मौजूद हैं उनके खिलाफ। जुडिशरी से ये सवाल करना चाहता हूँ कि अब तक ये केसेस मंतकी अंजाम तक क्यों नहीं पहुँच सके। 9 मई वालों को अब तक सजाएं क्यों नहीं हुई, फैसलों में ताखीर क्यों, सबूत होने के बावजूद केस अब तक मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचे। अदलिया से गुजारिश है केसेस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा शहदा को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए कल तकरीब मुनक्किद की जाएगी। जिन्होंने पाकिस्तान पर हमला किया उनको कभी नहीं भूलेंगे। ये पूछते हैं हमें रोका क्यों नहीं गया। इनका नौजवानों को मरवाने का मंसूबा था। इस तरह के वाक़यात को दोबारा नहीं होने देंगे। बोले बानी PTI अपनी किसी भी बात पर कायम नहीं रहते, अपने मुफाद के लिए कुछ भी कर सकते हैं। 9 मई पाकिस्तान की तारीख में यौम सियाह के तौर पर याद रखा जाएगा। पुरतशद्दुद वाक़यात से सिर्फ पाकिस्तान के दुश्मनों के मफादात पूरे हुए। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का बयान, कहा 9 मई को तशद्दुद के जिम्मेदारों को कानून के मुताबिक जवाबदेह ठहराना चाहिए। सियासी कुव्वतों के गैर जिम्मेदाराना अमल से तरक्की का अमल मुतासिर होता है।
جھوٹ پر مبنی مہم کی حوصلہ شکنی کے لیے طریقہ کار وضع کرنے کی ضرورت ہے۔ نوجوانوں کو اکسانے کی بجائے ان کی صلاحیتوں کو ملکی مفاد میں بروئے کار لانے کی ضرورت ہے۔ صدر کا اداروں کے خلاف سوشل میڈیا پر بدنیتی پر مبنی مہم پر اظہار مذمت۔ بانی پی ٹی آئی نے چیئرمین پی اے سی کے لیے شیخ وقاص اکرم کی منظوری دے دی۔ شیر افضل مروت کا پی ٹی آئی قیادت کے خلاف اعلان بغاوت، کہا شبلی فراز اور عمر ایوب نے ملاقات نہیں کرنے دی، اعلان کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ کام نہیں کروں گا۔ پی ٹی آئی کو میں نے اس وقت اٹھایا جب وہ مردہ گھوڑا بن چکی تھی۔ عمر ایوب نے شیر افضل مروت کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا، شیر افضل مروت سے کوئی لڑائی نہیں، شیر افضل کا نام میں نے ہی دیا تھا، بانی پی ٹی آئی تک میری رسائی نہیں، جو ساتھی بانی سے ملنے جا رہے ہیں وہ ضرور پوچھے نام کیوں واپس لیا۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی بنیگالہ سے اڈیالہ جیل منتقل، اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد۔ بشرا بی بی کو عدالتی پیشی کے لیے اڈیالہ لایا گیا جہاں انہیں روک لیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کی درخواست منظور کرتے ہوئے حکومت کا بنیگالہ کو سب جیل قرار دینے کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ وزارت داخلہ نے چودھری پرویز الہی کو کوٹ لکھپت جیل لاہور منتقل کر دیا۔ اہلیہ کیسلا الہی کہتی ہیں، وزارت داخلہ کا یہ اقدام اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے عدالتی حکم کے مطابق فوری عمل یقینی بنایا جائے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آئین سے متصادم ہے، جس کا مقصد عدلیہ کی آزادی پر قدغن لگانا ہے۔ بینچ کی اکثریت غلط نتیجے پر پہنچی تو آئین کے مطابق درست نہیں۔ جسٹس شاہد وحید نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس میں اختلافی نوٹ جاری کر دیا۔ لکھا، سپریم کورٹ کو ہر دوسرے مقدمے میں آئینی تشریح درکار ہوتی ہے۔ ہر کیس میں 5 رکنی بینچ بننے لگ گئے تو زیر التوا 50,000 مقدمات کے فیصلے کیسے ہوں گے؟ اس نقطے سے واضح ہے ایکٹ قانون کی فراہمی میں کتنی بڑی رکاوٹ بنے گا۔ انتظامی امور میں پارلیمان کو مداخلت کی اجازت دینا اختیارات کی آئینی تقسیم کے خلاف ہے۔ عدلیہ کو بغیر مداخلت کام کرنے دیا جائے۔ جسٹس عائشہ ملک نے اختلافی نوٹ میں لکھا، آرٹیکل 191 کے تحت آئین سپریم کورٹ کو رولز بنانے کا اختیار دیتا ہے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون سپریم کورٹ کے آئینی اختیار کو ختم نہیں کر سکتا۔ آرٹیکل 184(3) میں اپیل کا حق دینے کے لیے آئینی ترمیم ضروری ہے۔ سادہ قانون سازی سے اپیل کا حق نہیں دیا جا سکتا۔ سپریم کورٹ رولز میں ترمیم فل کورٹ ہی کر سکتی ہے۔ فل کورٹ کی تشکیل سے کسی فریق کا اپیل کا حق ختم نہیں کیا جا سکتا۔ بلوچستان کے وکلاء جوڈیشل کمیشن میں ججوں کی تقرری پر ایک پیج پر ہیں۔ سپریم کورٹ میں ججوں کی تقرری کا عمل صاف اور شفاف ہونا چاہیے۔ ممبر پاکستان بار کونسل منیر احمد کاکڑ کہتے ہیں، لاکھوں کیسز التوا کا شکار ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان اصولوں پر سمجھوتا نہ کریں۔ سپریم کورٹ اور تمام ہائی کورٹس میں ججوں کی تقرری کو مؤخر کریں۔ Without education, I don't think any nation has been able to make any kind of progress. In our country, 260 million boys and girls are out of school. Stunting is a major challenge. 2,60,00,000 بچے اسکول نہیں جاتے، جو بڑا چیلنج ہے۔ تعلیم کے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا شعبہ تعلیم سے متعلق قومی کانفرنس سے خطاب، کہا پاکستان چیلنجز پر قابو پا کر ایٹمی قوت بنا۔ پاکستانی قوم اپنے عزم اور حوصلے سے کسی بھی چیلنج پر قابو پانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان نے 80,000 جانوں کی قربانی دی۔ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کاوشیں دنیا بھر کے امن کے لیے تھیں۔ خیبر پختونخوا میں 2 الگ آپریشنز کے دوران 6 دہشت گرد جہنم واصل۔ ISPR کا کہنا ہے ڈی آئی خان میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں 5 دہشت گرد مارے گئے۔ شمالی وزیرستان میں فائرنگ کے تبادلے میں 1 دہشت گرد انعام اللہ ہلاک ہو گیا۔ اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد بھی برآمد۔ ہلاک دہشت گرد متعدد تقریبی کارروائیوں میں ملوث تھے۔
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आलमी बैंक के नायब सदर बराए जनूबी एशिया के वफ़द के हमरा मुलाकात, इस्लाहात, तरक्याती एजेंडा आगे बढ़ाने के लिए मजबूत पार्टनरशिप फ्रेमवर्क पर काम करने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म ने आलमी बैंक के वफ़द को इस्लाहाती एजेंडे के बारे में बताया। टैक्स निज़ाम की डिजिटलाइजेशन, पावर सेक्टर में इस्लाहात से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की तरक्की में आलमी बैंक के ताउन को सराहा। आलमी बैंक के नायब सदर ने कहा, मौशी तब्दीली के सफ़र में पाकिस्तान से ताउन के लिए तैयार हैं। आवाम को बिजली का फिर जोरदार झटका, 2 रुपये 83 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी गई। इजाफा मार्च की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली की कीमतों में इजाफे का इत्तलाक रवा माह के बिजली बिलों पर होगा। इत्तलाक लाइफ लाइन और के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। के इलेक्ट्रिक ने भी बड़ी वसूली की तैयारी कर ली। बिजली महंगी करने की दरख्वास्त पर नेपरा कल समाअत करेगी। के इलेक्ट्रिक ने 7 माह की माहाना एडजस्टमेंट में फी यूनिट 18 रुपये 86 पैसे का इजाफा मांगा है। IPPs को अदायगियों का बोझ 1800 अरब रुपए तक पहुंच गया। ज़राए वजारत ख़जाना के मुताबिक IPPs को अदायगियों में ताख़ीर करने से तवानाई की पैदावार में कमी है। हाफिजाबाद के नवाही इलाके जलालपुर के खरीदारी मरकज पर गंदम खराब होने का इंकशाफ। लोगों ने खराब गंदम लाने वाली ट्रैक्टर ट्रॉली का घेराव कर लिया। खराब गंदम की फुटेजेस सोशल मीडिया पर वायरल। इंतजामिया का कहना है गंदम गुज़श्ता साल स्टॉक की है। बारिश की वजह से गंदम के थैलों के निचले हिस्से खराब हुए, जबकि मरकज पर मौजूद लोगों का दावा है गंदम रवा साल की है। पाकिस्तान का सैटेलाइट मिशन iCube कमर चांद के मदार में दाखिल। डॉक्टर खुरम खुर्शीद कहते हैं सैटेलाइट 1:14 पर चांद के मदार में दाखिल हुआ। उसके तमाम कंट्रोल्स और दीगर निज़ाम ठीक काम कर रहे हैं। सैटेलाइट के तमाम सिस्टम्स को मदार के अंदर टेस्ट करने में 1 हफ्ता लगेगा। तमाम आलात के ऑपरेशनल होने के बाद 16 मई तक चांद की पहली तस्वीर मौसूल होगी। चीनी माहिरीन के मुताबिक चांगी मिशन जून के पहले हफ्ते में चांद पर उतरेगा। एबटाबाद के नौजवान ने कीबोर्ड से हथ गाड़ी को कंट्रोल करने और चलाने का कामयाब सिस्टम बना लिया। एहसान कुरैशी की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से मुलाकात। अली अमीन गंडापुर ने एहसान जफर के प्रोजेक्ट को स्पॉन्सर करने का ऐलान कर दिया। कहा, एहसान जैसे बासलाहियत नौजवानों की सरकारी सतह पर सरपरस्ती की ज़रूरत है। बलूचिस्तान में बसने वाले मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं। बलूचिस्तान की पायदार तरक्की का ताल्लुक पायदार अमन से जुड़ा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फ्रंटियर कोर नॉर्थ बलूचिस्तान के हेडक्वार्टर्स में इजलास से खिताब। बलूचिस्तान में क़याम अमन के लिए फ्रंटियर कोर नॉर्थ की खिदमात को सराहा। FC के चाकू चौबंद दस्ते ने वज़ीर दाखिला को सलामी दी। मोहसिन नकवी ने यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूल रखे। रफा में इसराइली बमबारी ने लाखों जिंदगियां दांव पर लगा दी। रिहायशी इमारत पर बमबारी में 2 रोज़ में 27 अफराद शहीद हो गए। 24 घंटे में मजीद 55 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके। रफा का सबसे बड़ा अस्पताल बंद। अल नजर अस्पताल के सरबरा ने कहा, अस्पताल से मरीजों को मुंतकिल कर दिया गया है। अमले ने भी अस्पताल छोड़ दिया। रफा क्रॉसिंग पर इसराइली कब्जे के बाद गजा में इमदादी ट्रक दाखिल न हो सके। बॉर्डर के बाहर इमदादी ट्रकों की लाइनें लग गईं। रफा वाले बमबारी से बचने के लिए खैमा बस्ती छोड़ने पर मजबूर हो गए। इसराइली वज़ीर आज़म की ढिठाई बरकरार। रफा में ऑपरेशन बंद करने से इनकार कर दिया। अमरीका ने इसराइल को गोला बारूद की फराहमी रोक दी। अमरीकी हुकाम ने तस्दीक कर दी। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक बमों की खेप गुज़श्ता हफ्ते रफाह पर मुमकिन इजरायली हमले के खदशात पर रोकी। खेप में 2000 पाउंड के 1800 बम और 500 पाउंड के 1700 बम शामिल थे। जंगबंदी के लिए काहिरा में मिस्र, कतर, हमास और अमरीका के मुज़ाकरात जारी। हमास का कहना है इजरायली जाहरियत रुकने तक कोई मुआहिदा नहीं होगा। CIA डायरेक्टर इसराइल पहुंच गए, नेतन्याहू से मुलाकात करेंगे। मजलूम फ़लस्तीनियों के लिए अमेरिका से शुरू होने वाले एहतजाज ने यूरोप के बाद बरतानिया को भी लपेट में ले लिया। 10 डाउनिंग स्ट्रीट इसराइली मजालिम के खिलाफ नारों से गूंज उठी।
آکسفورڈ اور کیمبرج یونیورسٹی سمیت کئی معروف جامعات میں طلبہ نے کیمپ لگا لیے. امریکہ کی جارج واشنگٹن یونیورسٹی میں طلبہ نے فلسطینی جھنڈا لہرایا. ہالینڈ کی ایمسٹرڈیم یونیورسٹی میں پولیس طلبہ پر ٹوٹ پڑی. سینکڑوں کو گرفتار. پاکستانی جامعات میں بھی طلبہ کا اسرائیل کے خلاف احتجاج. کراچی میں مستقبل کے ڈاکٹر فلسطینیوں کے حق میں باہر نکل آئے. ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی کے طالب علموں نے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی. غزہ میں شہید ڈاکٹروں اور طبی عملے کو خراج عقیدت. پاکستان اذلان شاہ ہاکی کپ کے فائنل میں پہنچ گیا. ایونٹ میں گرین شرٹس کا شاندار سفر جاری. میزبان ملیشیا اور جنوبی کوریا کے بعد کینیڈا کو بھی ہرا دیا. شاہینوں نے 4 کے مقابلے میں 5 گول سے میدان مارا. ابتدائی 2 کوارٹر میں کینیڈا کو 2-0 کی برتری حاصل تھی. دوسرے کوارٹر میں پاکستان کے ابو محمود نے 2 گول داغے. لیاقت ارشاد، رانا وحید اور علی غضنفر نے 1-1 گول کیا. قومی ٹیم ایونٹ میں ناقابل شکست. ٹیبل پر ٹاپ پوزیشن. پاکستان کا آخری راؤنڈ میچ جمعے کو نیوزی لینڈ سے ہوگا. ٹورنامنٹ کی 2 ٹاپ ٹیمیں فائنل میں مد مقابل ہوں گی. بابر اعظم کی قیادت میں 17 رکنی پاکستانی اسکواڈ آئرلینڈ پہنچ گیا. پاکستان ٹیم آج آرام کرے گی. ٹیم کا پہلا ٹریننگ سیشن کل ہوگا. پاکستان اور آئرلینڈ کے درمیان T20 سیریز کا آغاز جمعے سے ہوگا. آسٹریلیا کے بعد انگلینڈ کے بھی افغانستان سے کرکٹ کھیلنے پر تحفظات. انگلش کرکٹ بورڈ کا کہنا ہے افغانستان جب تک ویمنز کرکٹ پر موقف نہیں بدلے گا مین کرکٹ نہیں کھیلیں گے. چیف ایگزیکٹو ECB کہتے ہیں افغانستان کو خواتین کے کرکٹ پر موقف بدلنا ہوگا. آسٹریلیا بھی خواتین کرکٹ کے معاملے پر افغانستان سے 3 بار سیریز منسوخ کر چکا ہے. اسکاش پلیئر ماہنور علی روشن مستقبل کی امید. ماہنور انڈر 11 کیٹیگری میں ایشین چیمپئن ہیں. انہوں نے اسکاٹش جونیئر بھی جیتی. حال ہی میں انڈر 13 کیٹیگری کی آسٹریلین چیمپئن بھی بن گئیں. کہتی ہیں باہر کے کھلاڑیوں کے پاس سہولتیں زیادہ ہوتی ہیں. ان کے برابر آنے کے لیے ہمیں زیادہ محنت کرنا پڑتی ہے. کراچی میں 2.5 نمبر آٹے کی ریٹیل قیمت پر 30 روپے کمی کا فیصلہ. فائن آٹے کی سرکاری قیمت 18 روپے کم کی جائے گی. کمشنر کراچی اور فلاور ملز ایسوسی ایشن میں اتفاق. 2.5 نمبر آٹے کی قیمت 98، فائن آٹے کی قیمت 120 روپے مقرر کرنے کی تجویز. نوٹیفیکیشن جلد جاری کیا جائے گا. لاہور میں 10 کلو آٹے کی قیمت میں 500 سے 600 روپے تک کمی. وزیر خوراک بلال یاسین کہتے ہیں 10 کلو آٹے کا تھیلا 800 میں دستیاب ہے. خیرپور کے کچے میں فائرنگ سے 2 افراد قتل، 1 شخص اغوا. ملزمان نے کھیتوں میں کام کرنے والے کسانوں پر حملہ کیا. مقوی کی بازیابی کے لیے کوششیں جاری. شکارپور میں کچے کے علاقے سے لاش ملی. شناخت آغا سہیل کے نام سے ہوئی. راولپنڈی کا رہائشی تھا. مبینہ طور پر ڈاکو نے اغوا کر کے قتل کیا. اندرونی سندھ میٹرک کے امتحانات میں کھلے عام نقل جاری. نواب شاہ میں ریاضی، سکھر میں فزکس کا پرچہ وقت سے پہلے آؤٹ. امتحانی مراکز میں طلبہ موبائل فون کے ذریعے نقل میں مصروف. لاڑکانہ میں بھی موبائل فونز کا دھڑلے سے استعمال. نوشہر و فیروز میں بھی طلبہ کھلے عام نقل کرتے رہے. لاڑکانہ بورڈ کے چیئرمین نے 4 خواتین افسران کو ڈیوٹی سے ہٹا دیا. لاہور میں گنگا رام اسپتال کی نرسوں کا پنجاب اسمبلی کے سامنے احتجاج. سڑک کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا. مظاہرین کا کہنا ہے 8 ماہ سے تنخواہیں ادا نہیں کی گئیں. اعلیٰ حکام کو آگاہ کرنے کے باوجود سنوائی نہیں ہو رہی. اور چین کے تیسری بحری بیڑی نے آزمائشی سفر کامیابی سے مکمل کر لیا. جدید ترین فوجیان طیارہ بردار جہاز نے 8 دن کے سفر میں متوقع نتائج حاصل کر لیے. برقی نظام سمیت تمام سسٹم کی جانچ کی گئی. 80,000 ٹن وزنی بحری بیڑے کو مکمل طور پر چین میں تیار کیا گیا ہے.